बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ चमन अली ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इस्लाम और अहकाम बरदगान। इस्लाम में ग़ुलामों और कनीज़ों के अहकाम के सिलसिला में आज मेरी गुफ्तगू का दूसरा हिस्सा आप समाअत फरमाने जा रहे हैं। पिछली वीडियो में हमारी बात इस मौजू पे इख्तिताम पजीर हुई थी कि इस्लाम के ज़हूर के वक्त ग़ुलामी की मुरव्वजा सूरतें कितनी थीं। आज हम इस बात की तरफ आते हैं कि इस्लाम ने अपने ज़हूर के वक्त ग़ुलामी की जो मुरव्वजा सूरतें थीं उनमें से कितनी कबूल फरमाई थी और कितनी सूरतों को इस्लाम ने मुस्तरद किया था। कबल इसके कि मैं आज अपनी गुफ्तगू के दूसरे हिस्से का आगाज़ करूं, आप तमाम हजरात से अपील है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके और शेयर करके ममनून फरमाएं। ग़ुलामी की सूरतें और इस्लाम का नुक्ता नज़र। ज़हूर इस्लाम के वक्त ग़ुलामी की जो सूरतें मुरव्वजा थीं, इस्लाम ने उन तमाम सूरतों में से सिर्फ एक सूरत को बाकी रखा और ग़ुलामी की बाकी तमाम सूरतों और तरीक़ों को मनसूख कर दिया। और वो वाहिद सूरत ग़ुलामी की जिसे इस्लाम ने बाकी रखा वो सूरत थी जंग की सूरत में कैदियों का ग़ुलाम बना लिया जाना। और इसको भी इस्लाम ने लाजमी करार नहीं दिया। गोया कि इस्लाम में जंग की सूरत में जो दुश्मन लश्कर इस्लाम के हाथों असीर हो जाए, कैदी हो जाए, उनको ग़ुलाम बनाना ज़रूरी नहीं था, बल्कि उन असीरों कैदियों के लिए इस्लाम ने दर्ज झैल 3 उमूर को इख्तियारी करार दिया। नंबर 1, या तो फिदिया देकर वो कैदी आज़ाद हो जाएं। नंबर 2, मुसलमान कैदियों के बदले में उन कैदियों को आज़ाद किया जाए। और नंबर 3, अहले इस्लाम को लिखना पढ़ना सिखाएं और आज़ाद हो जाएं। और जहाँ ये तीनों सूरतें मुमकिन न हों तो वहाँ उन कैदियों को कत्ल करने या जिंदान में डालने की बजाय अहले इस्लाम के दरमियान उनकी खिदमत के लिए तकसीम कर देने के अमल की इजाज़त दी। और इस तरह से इस्लाम ने जंग की सूरत में जो कैदी मर्द होते उन्हें अहले इस्लाम का ग़ुलाम करार दिया और जो कैदी औरतें होती उन्हें अहले इस्लाम की कनीज़ें करार दिया। अब यहाँ एक सवाल किया जाता है कि इस्लाम ने जंगी कैदी को आखिर ग़ुलाम बनाने को ही क्यों बाकी रखा? इसके अलावा भी तो ऑप्शन मुमकिन थे। आइए ज़रा इस पे भी बहस करके देख लेते हैं, क्योंकि अमूमन इस्लाम पर एतराज़ करने वाले, इस्लाम पर नुक्ता चीनियाँ करने वाले, इस्लाम को तनकीदी निगाह से देखने वाले ये सवाल उठाते हैं कि इस्लाम ने जंग की सूरत में कैद होने वाले मर्दों और औरतों को ग़ुलाम बना लेने की इजाज़त क्यों दी, इस इजाज़त को क्यों इस्लाम ने राइज किया। ऐसे लोग जो ये सवाल उठाते हैं उन पर हमारा ये सवाल है कि जब कोई दुश्मन इस्लाम पर, इस्लामी हुकूमत पर हमला आवर हो तो उस हमला आवर के साथ कैसा सलूक होना चाहिए। तो इस सवाल का जवाब यकीनन दर्ज झैल सूरतों में से एक सूरत में मुमकिन है। नंबर 1, या तो उन तमाम हमलावरों को मुकम्मल कत्ल कर दिया जाए। नंबर 2, उन तमाम हमलावरों को जिंदान में कैद कर दिया जाए। नंबर 3, उन तमाम हमलावरों को कत्ल करने की बजाय, जिंदान में कैद करने की बजाय आज़ाद कर दिया जाए। लेकिन अब जब हम इन तीनों ऑप्शंस पर, इन तीनों सूरतों पर दिक्कत से गौर करते हैं तो हम देखते हैं कि सदर इस्लाम में ये तीनों सूरतें इस्लाम की तरफ से जंगी कैदियों के लिए नामुमकिन थी। और इस नामुमकिन की तफसील कुछ इस तरह से है। सदर इस्लाम में कैदियों को जिंदान में, जेल में कैद करने के लिए नौखेज इस्लामी हुकूमत को एक अच्छे खासे माली मुआशी बजट की जरूरत थी, जो कि इस्लामी हुकूमत के पास नहीं था। मुसलमानों की माली कमजोरी और अफरादी कुव्वत इस बात की इजाजत नहीं देती थी कि जंगी कैदियों को एक अलग जिंदान बनाकर, जेल बनाकर उसमें कैद किया जाए, फिर उन्हें खाना भी फराहम किया जाए, फिर उनकी हिफाजत और सालमियत का भी ख्याल रखा जाए, फिर इस बात का भी ख्याल रखा जाए कि वो वहां से फरार न कर जाएं। इसके लिए ना ही मुसलमानों के पास इतनी अफरादी कुव्वत थी और ना ही मुसलमानों के पास इतने वसाइल थे। लिहाजा ये बात तो तय हो गई कि कम अज कम सदर इस्लाम में जंगी कैदियों को इज्तिमाई तौर पर जिंदानों में डालना, जेलों में डालना और कैद रखना मुमकिन न था। अब आ जाते हैं दूसरे ऑप्शन की तरफ
کہ ان تمام جنگی قیدیوں کا اجتماعی قتل کر دیا جاتا۔ ان تمام قیدیوں کو قتل کرنا بھی اسلام کے لیے ممکن نہیں تھا۔ اولاً تو ان تمام قیدیوں میں سے بہت سے قیدی ایسے تھے جو اپنی لا علمی کی بنیاد پر اور جہالت کی بنیاد پر اسلام سے لڑ رہے تھے، وہ تو اسلام سے کما حقہ واقف ہی نہیں تھے۔ اب اس صورت میں کہ جب بہت سے ایسے جنگی قیدی تھے جو اسلام سے کما حقہ واقف ہی نہیں تھے، جو اسلام کو صحیح طریقے سے جانتے ہی نہیں تھے، اسلام کے لیے ضروری تھا کہ ایک بار اسلام انہیں آشنائی کا موقع دے، اسلام انہیں دین شناسی کا ماحول فراہم کرے۔ علاوہ ازیں اس طرح کا اجتماعی قتل عام بھی روح اسلام کے منافی تھا۔ اسلام کبھی بھی اس طرح کے قتل عام کو پسند نہیں کرتا۔ اب آ جاتے ہیں تیسرے آپشن کی طرف کہ جتنے بھی جنگی قیدی تھے ان تمام کو اسلام رہا کر دیتا۔ یاد رکھیں، اسلامی حکومت پر حملہ کرنے والے حملہ آوروں کو قید کر لینے کے بعد فوراً سب کو آزاد کر دینا اور رہا کر دینا، یہ کسی صورت میں بھی معقول بات نہ تھی، کیونکہ یہ لوگ تو وہ تھے جو اسلام اور مسلمانوں کو ختم کرنے کے در پہ تھے، اور اسی وجہ سے وہ اسلام اور مسلمانوں پر حملہ آور ہوئے تھے۔ اور ان جنگی قیدیوں میں سے بہت سے تو ایسے تھے جن کے ہاتھ اہل اسلام کے خون سے رنگین تھے۔ یقیناً ایسے قیدیوں کی رہائی اور آغوش کفار میں ان کی واپسی ان کو اسلام اور مسلمانوں پر پھر سے حملہ کرنے کی تیاری کا موقع فراہم کرنا تھا۔ اب وہ افراد کے جو اسلام اور اسلامی حکومت پر حملہ آور ہوئے، دوران جنگ قید کر لیے گئے، نہ ان کا اجتماعی قتل عام ممکن ہے، نہ ان تمام کو جیلوں میں ڈالنا ممکن ہے، اور نہ ہی ان تمام کو آزاد کرنا ممکن ہے، تو پھر ان جنگی قیدیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے؟ اس کے لیے صرف ایک ہی راستہ بچتا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں۔ اور وہ راستہ کیا ہے؟ وہ راستہ یہ تھا کہ انہیں اسلامی معاشرے میں اہل اسلام کے درمیان تقسیم کر دیا جائے، وہ بنا دیے جائیں اہل اسلام کے غلام، اور ساتھ ہی ان غلاموں کے کچھ حقوق اور فرائض متعین کر دیا جائیں۔ اس طریقے سے بیلنس کر کے اسلام کی زیر نگرانی ان جنگی قیدیوں کو جو اب غلام بن چکے ہیں اہل اسلام کے درمیان رکھا جائے، تاکہ ان کی اسلامی تربیت ہو، وہ اسلام سے آشنا ہوں، اسلام سے واقفیت حاصل کریں۔ اب اگر اس کے بعد وہ اسلام قبول کر لیں تو فبہا، اور اگر اسلام قبول نہ بھی کریں تو بہر کیف ان کے اتنے حقوق اور فرائض تو ہوں گے کہ جس سے اسلام پر اعتراض نہیں کیا جا سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ جب ہم اسلام کی تعلیمات کا دقت نظری سے مطالعہ کرتے ہیں اور دقت بینی سے اسلامی تعلیمات کی سٹڈی کرتے ہیں، تو ہم اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ اسلام نے ان جنگی قیدیوں کو مرد تھے تو غلام بنا کر، عورتیں تھیں تو کنیزیں بنا کر جب اہل اسلام کے سپرد کیا ہے، اور ان کے بارے میں اہل اسلام کو جو تاکیدات کی ہیں، اس سے تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ غلام غلام نہ تھا، کنیز کنیز نہ تھی، بلکہ وہ تو اہل اسلام کی فیملی ممبرز تھے۔ یہی وجہ کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے ایسے غلام تھے کہ جب وہ اہل اسلام کی ملکیت میں داخل ہوئے تو تب وہ غیر مسلم تھے، بعد ازاں ان کی بہت بڑی تعداد نے اہل اسلام کے حسن سلوک سے اور اسلام کی حقانیت سے متاثر ہو کر اسلام قبول کر لیا۔ غلامی کے سلسلہ میں اسلام کی جو حسن سلوک کے حوالے سے تعلیمات ہیں، ایسی تعلیمات آپ کو اور کسی مذہب میں اور دین میں دکھائی نہیں دیں گی۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت غیر مسلم افراد اہل اسلام کی غلامی کو ترجیح دیتے تھے۔ آج کی گفتگو کو اسی نتیجے پہ تمام کرتا ہوں کہ غلامی کی تمام مروجہ صورتوں میں سے اسلام نے صرف جنگی قیدی کو غلام بنانے والی صورت کو باقی رکھا، اور اس میں بھی بذات خود جنگی قیدیوں کا مفاد شامل تھا۔ امید کرتا ہوں میری یہ گفتگو آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بنے گی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔